बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लेटेस्ट अपडेट हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें। नाज़रीन इकराम, कल रात को हमने आपको पूरी तफसील बताई थी जो अदम एतमाद तहरीक के बाद जो सूरत हाल बनी थी। आज तीन बहुत ही अहम ख़बरें हैं और उन ख़बरों का जो मेल मिलाप है वो पिछले जो काविशें चल रही थी अपोजिशन की उनसे मिलता जुलता भी है। आपको याद होगा कि पाकिस्तान के दो मुनहरिफ ग्रुप है, एक जहांगीर खान तरीन और दूसरे अलीम खान हैं। इस वक्त जब मैं ये बात कर रहा हूँ अब से एक घंटा कबल तकरीबन लंदन में जहांगीर तरीन अलीम खान की मुलाकात तो ना हो सकी, अलबत्ता अलीम खान नवाज शरीफ से जा मिले। ये बड़ी मुसद्दिका ज़राए से मैं आपको ख़बर बता रहा हूँ कि नवाज शरीफ के साथ उनकी मुलाकात रही और ये काफ़ी तवील मुलाकात रही। इस मुलाकात में उन्होंने बहुत सारी चीज़ों पर डिस्कशन की है, स्पेशली पंजाब के हवाले से। उन्होंने कहा कि मियाँ साहब पहले तो बड़ा अच्छा काम हो रहा था, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें चल रही थी, बहुत ही पंजाब तो तरक्की याफ्ता था। अब जब बुज़दार आ चुका है तो वो जो है पंजाब की जो बैड गवर्नेंस है वो हमारे सामने है, जिसकी नवाज़ शरीफ ने भी बड़ी तारीफ़ की और नवाज़ शरीफ ने भी उनको सराहा, उनको बताया कि जी बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं और ये आपका बड़ा अच्छा फ़ैसला है। बहुत ही यानी इस उनको जितना अप्रिशिएट कर सकते थे उस तरीके से उनने अप्रिशिएट किया। अब सवाल ये है कि अलीम खान नवाज़ शरीफ से क्यों मिले? ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवाल है इस वक्त, अगर इस सूरत हाल को देखा जाए और इस मुलाकात की टाइमिंग अगर देखी जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और इसकी अहमियत का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि इस मुलाकात को खुफिया रखा गया है। इस मुलाकात में क्या क्या चीज़ें डिस्कस हुई मज़ीद उसको भी खुफिया रखा गया है। हमारे ज़राए ये बताते हैं कि अलीम खान ने अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर उनसे शमूलियत का जो फ़ैसला है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में नहीं किया, मगर जब आप किसी दूसरी पार्टी के सरबराह से जाकर मिलते हैं, जब आप किसी दूसरी पार्टी के सरबराह से आप एक ख़ुद को नज़रियाती वर्कर भी कहते हैं और आपकी पार्टी की जो ज़्यादातर बुनियाद है वो बुनियाद ही यही है कि उस पार्टी के जो लीडर है, आपके पार्टी की लीडर ने हमेशा उनको करप्ट कहा है। आप जाकर उन करप्ट लीडर से बैठते हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे फ्यूचर प्लान्स डिस्कस करते हैं, तो इससे मुराद यही हुआ कि आप अपने लिए कहीं ना कहीं रास्ता ढूंढ रहे हैं कि मुझे कहीं पर रास्ता मिल जाए और एडजस्ट हो जाऊं। और ये बुनियादी तौर पर उनका पहला हदफ भी था जिसमें वो कामयाब भी हुए, उन्हें मुलाकात भी की। लेकिन एक बात और मैं आपको बता दूं, और ये भी बड़ी मुसद्दिक़ ज़राए से मैं आपको बता रहा हूँ, और इस बात का ताल्लुक भी जहांगीर तरीन ने मुलाकात क्यों नहीं की। जहांगीर तरीन ने कहा कि मेरे सेहत की ख़राबी की वजह से मैं किससे मिल नहीं पाऊंगा। अच्छा, जहांगीर तरीन और अलीम खान के माबैन जो डिफरेंस है वो ये है कि अलीम खान कभी भी कहीं पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जा सकते हैं, जबकि दूसरी तरफ जहांगीर खान तरीन वो कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ेंगे, वो किसी दूसरे पार्टी में नहीं जाएंगे, वो अपने पार्टी में रहकर जद्दोजहद करेंगे। मगर चूंकि अलीम खान जहाँ तक हमारी इतलात है उनको वजारत आला का बड़ा ही एक शौक़ था, एक चाम था, लेकिन वो वजारत उनको जब ना मिली और कहीं से उनके आसार भी जब नज़र ना आए, इमरान खान से वो दूर होता गया, मुलाकातें भी होती रही, वो कहता रहा कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ूंगा, ये नहीं करूँगा, वो नहीं करूँगा। लेकिन जो सूरत हाल बन रही है, जिस तरीके से जिस तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल में वो कहीं पर नवाज शरीफ से मिलता है, कई दूसरे पार्टी के रहनुमा से मिलता है, कभी अपोजिशन से रब्ते करते हैं, तो क्या करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं। इमरान खान मेरे ख्याल में इनके ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। अगर पंजाब को वो कुर्बान भी कर सकते हैं, मगर किसी भी कीमत पर वो अपने जो फेडरल की गवर्नमेंट है वो जाने नहीं देंगे। और इसका अमली नमूना जो कि अपोजिशन का एक प्लान था कि हम एक जत्थे की सूरत में जाएंगे, पार्लियामेंट में उनके साथ रुकवाया गया था, अंसारुल इस्लाम की कारकुनान थे, उन सब पर जब रेड किया गया तो वो क्यों आए थे, इसके पीछे भी एक खुफिया आप मिशन कह दीजिए कि वो मिशन मौजूद था। दूसरी जो अहम खबर है वो इस वक्त की जो
جو ہماری پالیسیز ہے، پالیسی میکرز ہے، اس وقت جو بنا رہے ہیں کہ کیا حکومت جانے والی ہے یا نہیں جانے والی. چونکہ پاکستان اس موڑ پر آ کھڑا ہوا ہے کہ جہاں پر ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اب ایک طرف انٹرنیشنل کانفرنسز ہو رہی ہیں، دوسری طرف انڈیا جو سرحد ہے وہ وائلیٹ کر رہا ہے، تیسری طرف ملک کے سیکیورٹی ایشوز ہے، اور جو ایک آخری چیز ہے وہ 23 مارچ کو جو پریڈ ہونا ہے، اس حوالے سے استحکام کی ضرورت ہے. اور اگر عدم استحکام ہوتا رہا، اگر اسی طرح سیاسی نابالغیوں کا مظاہرہ ہوتا رہا، اگر اسی طرح مظاہرین نکلتے رہے، اگر اسی طرح سیاستدان ایک دوسرے پر عدم استحکام یا عدم برداشت کا جو مظاہرہ کرتے رہے، اگر اسی طریقے سے ایک دوسرے کو گالم گلوچ دیتے رہے، اگر ایک دوسرے کو اسی طریقے سے وار کرتے رہے، ایک دوسرے پر یوں ہی الزامات کی بوچھاڑ کرتے رہے، تو میرے خیال میں وہ چیزیں نہیں ہوں گی. کل صورتحال بڑی کریٹیکل ہوئی تھی. ویسے کل یوں ایک جانب لگ رہا تھا کہ شاید اس میں صورتحال دوسری طرف جا سکتی ہے، مگر چونکہ پھر ان نے کچھ عقل مندی کا مظاہرہ کیا اور حکومت نے بھی ان کی کارکنان کو چھوڑ دیا تھا. مگر جو اصل چیز تھی اس میں پاکستان مسلم لیگ نون نے جب یہ کہا کہ اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کا کوئی فیصلہ نہیں تھا، یہ صرف اور صرف مولانا فضل الرحمان کا اپنا فیصلہ تھا، انصار الاسلام کی کارکنان کو بلانا یہ مولانا کا فیصلہ تھا. اچھا، اب یہ کرنے کیا والے ہیں؟ میرے جو اپنے ذاتی انالیسس ہے اس کی بنیاد پر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ مولانا صاحب کو استعمال کریں گے اور بڑے برے طریقے سے استعمال کریں گے. مولانا کو یہ آگے کر رہے ہیں. مولانا سمجھتے ہیں کہ شاید ان کی امامت میں کر میں کوئی بڑا مقام حاصل کر پاؤں گا، لیکن میرے نزدیک وہ نہیں کریں گے. وہ اس وقت باتوں کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں. اپوزیشن کے جو رہنما ہیں یہ تو ایسے لوگ ہیں کہ باتوں میں آپ کو ایک عجیب قسم کا انسان بنا دیتے ہیں، مگر اس کے پیچھے جو مفاد ہوتے ہیں وہ بڑے خطرناک قسم کے ہوتے ہیں. کل کوئی پاکستان مسلم لیگ نون کا کارکن نہیں نکلا، کل کہیں پر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن نہیں نکلا، کل کہیں پر بھی اے این پی کا کارکن نہیں نکلا، کل کہیں پر بھی کسی دوسری جماعت اسلامی وغیرہ کا کارکن نہیں نکلا. واحد مولانا فضل الرحمان کا کارکن نکلا، واحد ان کا کارکن نکلا ہے. اور سب سے زیادہ تنقید کس پہ ہوئی؟ انہی پر ہوتی رہی کہ یہ تشدد پھیلا رہے ہیں. نام کس کا بدنام ہوا؟ مولانا کا نام بدنام ہوا. تو بنیادی طور پر جو اصل ایشو اس وقت یہ چل رہا ہے کہ مولانا اپنے آپ کو یہ سمجھ رہے کہ شاید میں امامت کر رہا ہوں، شاید میں ان کو چلا رہا ہوں، اور وہ بھی آگے سے مولانا صاحب مولانا صاحب مولانا صاحب کی باتیں کر کے مولانا صاحب پھر اپنے آپ کو بھی بھول جاتے ہیں. مولانا صاحب کو چاہیے کہ سب سے پہلے ان دونوں بڑی پارٹیوں سے کہے کہ اپنے کارکنان کو پہلے یہاں پر لے کے آؤ، پھر میں لے کے آؤں گا، پھر میں دیکھتا ہوں یہ کیسے چلتے ہیں، پھر میں دیکھتا ہوں یہ کیسے لوگوں کو نکل آتے ہیں، پھر میں دیکھتا ہوں یہ کیسے اتحاد جوڑتے ہیں. مگر چونکہ ان کو معلوم ہے کہ اگر بعد میں کوئی بھی مسئلہ ہوگا، کہیں پر بھی حالات بگڑ جاتی ہیں، کہیں پر بھی کوئی مسئلہ آ جاتا ہے، کہیں پر بھی کوئی وائلیشن ہوتی ہے، تو ہم مولانا صاحب کو بدنام کریں گے. اور یہ ماضی میں ہو چکا ہے. پی ڈی ایم کا لانگ مارچ آپ نے دیکھا تھا، کسی پارٹی کے کارکنان نہیں تھے، ایک پارٹی کے کارکنان نہیں تھے، واحد جمعیت علماء اسلام کے تھے. پھر مولانا کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کہاں پر جاؤں. مولانا کو یہ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ میں کیا کروں اس مارچ کا. اور وہ بڑے دل برداشتہ بھی ہوئے تھے، انہیں کہیں پر اظہار بھی کیا، بار بار کیا. اب پھر وہی کر رہے ہیں. اب تھوڑے سے حالات اگر خراب ہوں گے، زرداری صاحب پیچھے ہٹ جائیں گے، شہباز پیچھے ہٹ جائے گا. دوسرے پارٹیوں کے رہنماؤں نے تو آلریڈی ان کے ساتھ اختلافات شروع کر دیے ہیں. اے این پی آپ دیکھ لیں، کل مولانا نے جب کہا کہ عمران خان تمہارا حشر جو اشرف غنی سے بھی برا ہوگا، انہیں اس بیان کی مذمت کی ہے. انہوں نے کہا یہ قابل مذمت بیان ہے. محسن داوڑ جو کہ ڈیموکریٹک موومنٹ کے، انہوں نے کہا کہ قابل مذمت بیان ہے. ایسے بہت سارے رہنما ہیں جو کہ اس بیان کو ہی خالی قابل مذمت قرار دے رہے ہیں.
تو یہ وہ صورتحال تھی جو کہ میری نظر میں مولانا کو بڑے ہوش میں رہ کر فیصلے کرنے چاہیے، نہ کہ جوش میں آپ پہلے بھی آئے تھے اور پہلے آپ سے یہ مسٹیک ہو چکی ہے، اب دوبارہ آپ وہی کرنے والے ہیں، مگر معلوم آپ کو بعد میں ہوگا، ابھی یہ ریئلائز نہیں کریں گے، لیکن جیسے جیسے آگے وقت پڑے گا اور جب یہ ان کو استعمال کریں گے پھر ان کو معلوم ہوگا۔ دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔